अस्सलामुअलैकुम। हिस्टो फैक्ट्स में आपका खैर मकदम है। पिछली एपिसोड में हमने देखा कि उस्मान गाजी रहमतुल्लाह अलैह ने किस तरह एक ख्वाब देखा और उस ख्वाब ने एक सल्तनत की बुनियाद रखी। एक छोटा सा कबीला जो अनातोलिया की पहाड़ियों में घिरा हुआ था, उस्मान गाजी की हिम्मत, ईमान और बसीरत ने उसे एक ताकतवर रियासत में बदल दिया। लेकिन दोस्तों, एक ख्वाब को हकीकत में बदलना और उस हकीकत को जिंदा रखना, ये दो अलग काम है। उस्मान गाजी ने बुनियाद रखी, लेकिन इस बुनियाद पर एक ऐसी बुलंद और मजबूत इमारत खड़ी करने का काम किया उस्मान के बेटे ने, और आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। आज की एपिसोड में हम जानेंगे अरखान गाजी की कहानी, वो सुल्तान जिसने एक कबीले को सल्तनत बना दिया, जिसने पहली बाकायदा फौज बनाई। और अरखान गाजी उस्मान गाजी के बेटे थे। उनकी वालिदा का नाम मालहून खातून था। वो उमर बे की बेटी थी। उमर बे कबीला दोगर के एक बहुत बड़े और ताकतवर सरदार थे। उस्मान गाजी ने वफात से पहले अपने बेटे को वसीयत की थी कि वो सल्तनत को आगे बढ़ाए, इस्लाम की खिदमत करे, मजलूमों की हिफाजत करे और इंसाफ को कायम रखे। उस्मान गाजी ने और खान को यह भी कहा था कि अपने मुशीरों की बात सुनो, लेकिन फैसला हमेशा अल्लाह के खौफ के सामने रखकर करो। सुन्ना 1326 में उस्मान गाजी की वफात के बाद और खान गाजी तख्त नशीन हुए। उस वक्त उनकी उम्र तकरीबन 45 साल थी। वो पहले से तजर्बाकार थे। उन्होंने अपने वालिद के साथ कई जंगों में हिस्सा लिया था और फौज उन पर पूरा भरोसा करती थी। लेकिन ये वो जमाना था जब उस्मानी रियासत अभी नई नई बनी थी। चारों तरफ दुश्मन थे। बाज़ंतीनी सल्तनत अभी तक ताकतवर थी और उस्मानियों की बढ़ती हुई ताकत को दबाना चाहती थी। मशरिक में जर्मनियों के कबाइल थे। जुनूब में दीगर तुर्क कबाइल भी उस्मानियों को कमजोर देखना चाहते थे। ऐसे हालात में और खान गाजी ने अपनी क़यादत का लोहा मनवाया। और खान गाजी ने सबसे पहला बड़ा टारगेट लिया बोरसा शहर को। यह शहर बाज़ंतीनी सल्तनत का एक इंतहाई अहम शहर था। यहाँ से बाज़ंतीनी फौजें उस्मानी इलाकों पर मुसलसल हमले करती थीं। बोरसा उस वक्त के लिहाज से एक बड़ा शहर था, जहाँ तिजारत होती थी, किले थे और बाज़ंतीनी गवर्नर का सदर मकाम भी यही था। और खान गाजी ने समझ लिया कि जब तक बोरसा नहीं फतेह होता, उस्मानी रियासत महफूज नहीं रह सकती। बोरसा की फतह आसान नहीं थी। इस शहर के गिर्द मजबूत पत्थर की फसीलें थीं जो कई 100 साल पुरानी थीं। अंदर बाज़ंतीनी फौज मौजूद थी और शहर को खुराक और हथियारों की सप्लाई समंदर के रास्ते आती थी। और खान गाजी ने पहले शहर के गिर्द छोटे छोटे किले फतह किए ताकि सप्लाई लाइनें काट दी जाएं। फिर उसने बोरसा का मुहासरा कर लिया। ये मुहासरा कोई आम मुहासरा नहीं था। ये तकरीबन 10 से 12 साल तक जारी रहा। हाँ, आपने बिल्कुल सुना, बोरसा का मुहासरा कई सालों पर फैला हुआ था। और खान गाजी ने सब्र और हिकमत से काम लिया। उसने शहर को भूखा रखा, छोटे छोटे हमले करते रहे और आहिस्ता आहिस्ता बाज़ंतीनी फौज को कमजोर कर दिया। आखिरकार सन 1326 में बोरसा के बाज़ंतीनी गवर्नर ने हथियार डाल दिए। शहर उस्मानियों के हाथ में आ गया। ये उस्मानियों की पहली बड़ी फतह थी और खान गाजी ने इस शहर को अपना दारुल खिलाफा बनाया। उसने शहर में मसाजिद बनवाई, मदरसे कायम किए और बाजारों को तरक्की दी। आज भी बोरसा तुर्की का एक तारीखी शहर है और यहाँ उस्मान गाजी और खान गाजी के मज़ारात मौजूद हैं। लोग आज भी उनकी कब्रों पर फातिहा पढ़ने आते हैं। बोरसा की फतह के बाद अरखान गाजी ने एक और बहुत बड़ा कदम उठाया। उसने पहली बाकायदा उस्मानी फौज की बुनियाद रखी। इससे पहले उस्मानियों के पास कोई बाकायदा फौज नहीं थी। जंग के वक्त कबाइली सिपाही इकट्ठे होते थे और जंग खत्म होने के बाद वो अपने घरों को चले जाते थे। इसका मतलब ये था कि किसी भी वक्त जंग छिड़ जाए तो फौज को जमा होने में दिनों लग जाते थे। अरखान गाजी ने यह सिस्टम बदल दिया। उसने 2 नई फौजी इकाइयां बनाईं। पहली याया, ये पैदल फौज थी। ये वो सिपाही थे जो तलवार और नेज़े से लड़ते थे और मैदान जंग में सबसे आगे होते थे। दूसरी मुस्लिम, ये घुड़सवार फौज थी। ये घोड़ों पर सवार होते थे, तीर अंदाजी में माहिर थे और दुश्मन के घेरे को तोड़ने का काम करते थे। ये दोनों इकाइयां तनख्वाहदार थीं, यानी इन सिपाहियों को बाकायदा माहाना तनख्वाह मिलती थी। ये लोग मुस्तकिल फौजी थे। ये खेती बाड़ी नहीं करते थे, कोई कारोबार नहीं करते थे। इनका सिर्फ एक काम था, जंग करना और सल्तनत की हिफाजत करना। ये सिपाही तुर्क कबाइल से लिए जाते थे।
خاص طور پر ان قبائل سے جو عثمانی ریاست کے ساتھ اتحاد میں تھے۔ ارخان غازی نے انہیں زمینیں دیں اور بدلے میں وہ فوج میں خدمت کرتے تھے۔ یہ عثمانی فوج کا پہلا منظم ادارہ تھا۔ یہ وہ بیج تھا جس سے بعد میں وہ عظیم عثمانی فوج پروان چڑھی۔ اور دوستو، ایک بات اور، بعد میں آنے والے سلطان مراد اول نے ایک اور فوج بنائی جس کا نام تھا ینیچری، انگریزی میں اسے جینیسری کہتے ہیں۔ یہ فوج دیو شرما سسٹم کے تحت تیار کی گئی۔ اس میں غیر مسلم خاندانوں کے بچوں کو لے کر انہیں مسلمان بنایا جاتا تھا اور پھر انہیں خاص تربیت دے کر سپاہی بنایا جاتا تھا۔ ینیچری بعد میں عثمانی فوج کا سب سے طاقتور اور مشہور حصہ بن گئی، لیکن یہ سب بعد میں ہوا۔ اس کی بنیاد ارخان غازی نے رکھی جب اس نے یایا اور مسلم کے نام سے پہلی باقاعدہ تنخواہ دار فوج بنائی۔ اس کے بعد ارخان غازی نے ایک اور تاریخی کام کیا۔ اس نے پہلا عثمانی سکہ جاری کیا۔ اس وقت تک عثمانی ریاست کے پاس اپنا کوئی سکہ نہیں تھا۔ وہ سلجوق سلطنت کے سکے استعمال کرتے تھے یا پھر بازنطینی سکے، لیکن ارخان غازی نے چاندی کا سکہ بنوایا جس پر کلمہ طیبہ نقش تھا۔ یہ سکہ صرف پیسے کا ذریعہ نہیں تھا، بلکہ یہ اعلان تھا کہ عثمانی ریاست اب مکمل طور پر آزاد ہے۔ کسی بھی بادشاہ کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ اس کا نام سکے پر ہوتا ہے اور خطبہ میں اس کا نام لیا جاتا ہے۔ جب ارخان غازی نے اپنا سکہ جاری کیا تو اس نے دنیا کو بتا دیا کہ اب یہ کوئی چھوٹا قبیلہ نہیں بلکہ ایک خود مختار سلطنت ہے۔ اور خان غازی کی سب سے بڑی کامیابیوں میں سے ایک اور کامیابی یہ تھی کہ اس نے عثمانی سلطنت کو یورپ میں پہلا قدم رکھنے کا موقع دیا۔ یہ کام اس کے بیٹے سلیمان پاشا نے کیا۔ سلیمان پاشا عثمانی فوج کا بہترین کمانڈر تھا۔ وہ بہادر، ذہین اور میدان جنگ میں بے مثال تھا۔ سن 1354 میں ایک بہت بڑا زلزلہ آیا۔ اس زلزلے کی وجہ سے گیلی پولی کا قلعہ جو بازنطینیوں کے پاس تھا بری طرح کمزور ہو گیا۔ اس کی دیواریں گر گئیں اور فوجی بھاگ گئے۔ سلیمان پاشا اس موقع پر اپنی فوج کے ساتھ موجود تھے۔ انہوں نے فوری فیصلہ کیا اور اپنی فوج کے ساتھ قلعے میں داخل ہو گئے۔ یوں عثمانیوں نے یورپ میں اپنا پہلا مستقل اڈا بنا لیا۔ یہ کوئی معمولی فتح نہیں تھی۔ گیلی پولی کے قلعے نے عثمانیوں کو بلکان کے دروازے کھول دیے۔ یہ وہ پہلا قدم تھا جس کے بعد آنے والی صدیوں میں عثمانی سلطنت بلکان، سربیا، بوسنیا، البانیا، یونان اور آخرکار ویانا تک پھیل گئی، اور اس سب کا آغاز ارخان غازی کے زمانے میں ہوا۔ ارخان غازی نے تقریباً 36 سال حکومت کی۔ یہ وہ دور تھا جب عثمانی ریاست ایک چھوٹے سے قبیلے سے ایک مضبوط سلطنت میں تبدیل ہو رہی تھی۔ اس نے فوج کو منظم کیا، پہلا دارالحکومت قائم کیا، پہلا سکہ جاری کیا اور یورپ میں پہلا قدم رکھا۔ ارخان غازی کے دور میں عثمانی ریاست کی سرحدیں تقریباً 16,000 مربع کلومیٹر تک پھیل گئیں۔ اس نے 100 سے زیادہ شہر اور قلعے فتح کیے، لیکن اس کی سب سے بڑی کامیابی یہ تھی کہ اس نے ایک ایسا نظام بنا دیا جو آنے والی نسلوں تک چلتا رہا۔ سن 1362 میں ارخان غازی کی وفات ہوئی۔ وہ تقریباً 80 سال کی عمر میں اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ انہیں بورسا میں دفن کیا گیا، جہاں آج بھی ان کی قبر موجود ہے۔ ارخان غازی کے بعد اس کا بیٹا مراد اول تخت نشین ہوا۔ مراد اول وہ سلطان تھا جس نے عثمانی سلطنت کو ایک سپر پاور بنا دیا۔ اس نے ینیچری فوج بنائی، بلکان کو فتح کیا اور پہلی بار عثمانی سلطنت کو بحیرہ روم تک پھیلا دیا۔ لیکن وہ کہانی ہم اگلی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ارخان غازی وہ حکمران تھا جس نے عثمان کے خواب کو سچ کر دکھایا۔ اس نے ایک قبیلے کو سلطنت بنایا، ایک نئی فوج کو جنم دیا، پہلا سکہ جاری کیا اور تاریخ کا دھارا بدل دیا۔ وہ ایک سپہ سالار تھا، ایک منتظم تھا اور ایک عادل حکمران تھا۔ اگر آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ اگلی ایپیسوڈ آپ کو سب سے پہلے ملے۔ اگلی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ مراد اول نے عثمانی سلطنت کو کیسے دنیا کی طاقتور ترین سلطنت بنا دیا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔